नाज़रीन किराम, ये वीडियो जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये नक्श ख़ुसूसन सहर, जादू, असरात, जिन्नात, बद असरात, बंदिश, चाहे वो बंदिश कारोबार हो, चाहे वो बंदिश रिश्ता हो, चाहे वो जादू ऐसा जादू हो जिसमें घर में लड़ाई झगड़े, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े, अपने बहन भाइयों में लड़ाई झगड़े होते रहते हो, या और ऐसे नहुसती फैल गई हो घर में या कारोबार में जिससे घर कारोबार बिल्कुल बर्बाद हो चुका हो, या आप लोगों को कहीं और से इलाज बिल्कुल न मिल रहा हो, तो ऐसे जादू, असरात और बंदिशों को ख़त्म करने के लिए इससे बेहतरीन नक्श मैंने आज तक नहीं देखा। नाज़रीन किराम, बहुत से ऐसे बहन भाई मुझे मैसेज करते रहते हैं, मुझे कॉल करते रहते हैं कि हम सालों साल से काला जादू में फंसे आ रहे हैं और ज़्यादातर बहन भाइयों का कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो चुका होता है, या उसे ऐसे जिस्मानी बंदिशों में या ऐसे जिस्मानी असरात में लगा दिया जाता है जिसका इलाज नामुमकिन होता है। नामुमकिन इसलिए होता है नाज़रीन किराम क्योंकि आजकल कोई ऐसा माहिर इलाज अमलियात के सिलसिले में या तो नहीं होता या बहुत ही कम होते हैं। नाज़रीन किराम, ये नक्श आप लोग घर में बैठे भी खुद भी लिख सकते हो, खुद लिख के इस्तेमाल कर सकते हो। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप लोगों का इलाज इससे बेहतरीन तरीके से हो जाएगा। ये नक्श सिर्फ वो शख्स नहीं लिख सकता जिस पे जिन्नाती दौरे आते हो या उसे जिन्नात तंग करते हो। ये वो शख्स नहीं लिख सकता जिसे जिन्नात पकड़ के गिरा देते हो या बेहोश कर लेते हो, जिस पे जिन्नात की हाज़िरी होती हो। ये नक्श वो शख्स नहीं कर सकता, बाकी हर शख्स कर सकता है। जिस शख्स पे जिन्नात के दौरे आते हों, जिन्नात उसे गिरा कर बेहोश करते हों, वो शख्स ये नक्श किसी दूसरे बंदे से लिखवा कर इस्तेमाल करे। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि उससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। अब मैं इस्तेमाल का तरीका बताता हूँ। ये नक्श सबसे पहले आप लोगों ने 12 अदद नक्श लिख के, ये नक्श मैं आप लोगों को बताऊं कि ये नक्श सिर्फ बत्तियों के लिए इस्तेमाल होता है जो कि जलाया जाता है, बत्तियां जलाने के लिए इस्तेमाल होती हैं। इस नक्श को आप लोगों ने सिर्फ लिख के सिगरेट की तरह फोल्ड करके इसकी दुएं लेनी है, दुएं देनी है, और इसको आप लोग सिर्फ दुएं जलाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तावीज़ के तौर पर इस नक्श को इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि जिस नक्श में इब्लीस, अबू जहल, फिरौन, इन लहीन मलूनों के नाम लिखे हों, तो उस नक्श को आप लोग तावीज़ के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, जलाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। तरीका ये है कि सबसे पहले आप लोगों ने 12 अदद नक्श लिख के हर घंटा के हिसाब से 12 अदद नक्श 12 घंटों में जला देनी है। जैसा कि आप लोग अभी एक नक्श लिख के जलाते हो, उसके 1 घंटे बाद आप लोगों ने दूसरी जला देनी है, उसके तीसरे घंटे के बाद आप लोगों ने तीसरी नक्श जला देनी है। इस तरह 12 घंटे में आप लोगों ने 12 नक्श पूरे कर देनी है। और जलाते वक्त आप लोगों ने ये अल्फाज ज़रूर दोहराने हैं कि मुझ पर, मेरे घर पर, जो भी आप लोगों का मसला हो काला जादू का, आप लोगों ने ये अल्फाज ज़रूर दोहराने हैं कि मुझ पर जितने भी काला जादू और बद असरात हैं मैं सबको जला के ख़त्म कर रहा हूँ। काला जादू को जलाने के लिए इससे बेहतरीन और ताकतवर नक्श मैंने आज तक नहीं देखा। उसके बाद 12 अदद नक्श जलाने के बाद आप लोगों ने 12 अदद नक्श अलग से लिख देनी है। वो नक्श आप लोगों ने हर रात को एक एक नक्श इसी तरीके से इस्तेमाल करनी है। 12 दिन 12 नक्श आप लोगों ने जलाने हैं, और हर रात ये नक्श जलाते वक्त आप लोगों ने यही अल्फाज दोहराने हैं कि मुझ पर जितने भी काला जादू और बंदिशें हैं मैं सबको जला के ख़त्म कर रहा हूँ। 24 घंटे के अंदर अंदर जितनी भी सख्त जादू होती है 12 नक्श आप लोगों ने इस्तेमाल करने के बाद वो जादू, वो असरात एकदम से ठंडा और डाउन हो जाते हैं। और जब आप 12 नक्श अलग से हर दिन जलाओगे तो वो जो असरात होते हैं वो भी उसी में ख़त्म हो जाते हैं। इस बत्तियों के लिखने के साथ साथ आप लोगों ने काला जादू को ख़त्म करने के और भी नक्श लिखने हैं जो कि तावीज़ के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। वो नक्श मैंने अपने चैनल में अलग लगाए हैं जिसमें सूरतें और अस्माउल हुस्ना लिखे हुए हैं। आप लोगों ने तावीज़ के लिए वो नक्श भी अपने पास इस्तेमाल करनी है, गले में डाल देनी है, घर में लगा देनी है, दुकान में लगा देनी है। वो नक्श अलग नक्श है जिसमें अस्माउल हुस्ना और कुरानी आयत लिखे हुए हैं। तावीज़ के तौर पर आप लोगों ने उन नक्श को भी इस्तेमाल करना है। पीने के लिए भी आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो, घर में लगाने के लिए, दुकान के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हो, और जलाने के लिए आप लोगों ने ये नक्श इस्तेमाल करने जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है।
میرے ویڈیوز غور سے میں بار بار یہی کہتا ہوں آپ لوگوں کو کہ آپ لوگ ویڈیو آخر تک اور غور سے دیکھیے گا، کیونکہ اکثر لوگ اکثر بہن بھائی جو مجھے کال کرتے رہتے ہیں وہ ان میں غلطی کرتے ہیں، نقوش صحیح طریقے سے استعمال نہیں کرتے۔ ان بچوں کے ساتھ آپ لوگوں نے تعویذ اور پینے کے لیے الگ سے لکھ دینی ہے، جو کہ وہ نقوش میں نے چینل میں لگائی ہے کالا جادو کے توڑ کے نام سے، آپ لوگ اس کو سرچ کر کے اسے بھی لکھ دیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک فارمولہ جیسا بن جاتا ہے۔ جب آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو وہ ایک قسم کی ٹیبلٹ آپ کو لکھ کے نہیں دیتا، وہ آپ کو ایک فارمولہ بنا کے دیتا ہے جس کو استعمال کے بعد آپ لوگوں کو بہترین افاقہ اور آپ لوگوں کو اس مرض سے نجات ملتا ہے۔ تو اسی طرح کالا جادو، سحر و سیب، جنات کو ختم کرنے کے لیے آپ لوگوں نے کمپلیٹ فارمولہ آپ لوگوں نے لکھ کے استعمال کرنی ہے، اس کے بعد جا کے یہ کام ہو جاتا ہے۔ صرف بتیاں جلانے کے لیے، صرف کاغذ جلانے کے لیے، یا تعویذ لکھنے کے لیے، یا تعویذ لکھنے سے، یا صرف پینے کی تعویذ لکھنے سے کام نہیں ہوتا جب تک آپ کمپلیٹ فارمولہ نہ لکھو، کمپلیٹ فارمولہ استعمال نہ کرو۔ تو آپ لوگ اس طریقے سے کالا جادو کا علاج کرتے ہو۔ میں اپنے چینل میں، اپنے ویڈیوز میں کالا جادو، بندش کاروبار ہو، بندش رشتہ ہو، اس پہ اس وجہ سے زیادہ زور لگاتا ہوں کیونکہ مجھے 90% بہن بھائی جتنے بھی لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں وہ انہی چیزوں میں گرفتار ہوتے ہیں، وہ انہی بدبختی میں، وہ انہی مصیبتوں میں گرفتار ہوتے ہیں، جیسا کہ وہ کالا جادو کا ہو، یا بندشوں کا ہو، یا بندش کاروبار ہو، یا بندش رشتہ ہو۔ میری دعا ہوتی ہے اکثر کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حفاظت کرے اور آپ لوگوں کو ان مصیبت سے نجات دے جو کالا جادو یا بندش یا سحر و سیب کی شکل میں۔ مجھے امید ہے ناظرین کرام کہ آپ لوگوں کو میرا یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو میرا ویڈیو پسند آ گیا ہو یا آپ لوگ اس سے لکھ کے استفادہ حاصل کرتے رہتے ہو تو برائے مہربانی ان ویڈیوز کو آپ لوگ شیئر ضرور کیجیے گا، ٹویٹر، انسٹاگرام، فیس بک یا دوسرے سوشل نیٹ ورک میں یا یوٹیوب میں، کیونکہ یہ ویڈیوز اگر کسی مصیبت زدہ بہن بھائی کو ملے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کرے، اس کار خیر میں آپ لوگوں کا برابر کا حصہ ہوگا۔ ناظرین کرام کوشش کرتے رہیے گا کہ ان نقوش کو باجازت آپ لوگوں نے استعمال کر دینی ہے۔ اجازت لینے کے لیے آپ لوگ ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، اور اجازت لینے کے لیے آپ لوگوں نے میسج مجھے واٹس ایپ میں، وائبر، ایمو یا کال بالکل نہیں کرنی ہے، کیونکہ میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں آپ لوگوں کو فون پر بھی اجازت دوں، میسیجز پر اور یوٹیوب میں بھی اجازت دوں۔ اکثر بہن بھائی مجھے کہتے رہتے ہیں کہ آپ کوشش کیجئے گا کہ ان ویڈیوز کا اجازت عام کرے۔ عام جو اجازت ہوتی ہے اس میں اتنا پاور نہیں ہوتا جتنا ایک بندہ فرد اجازت لیتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے جب میں عام کروں گا اس سے ہر کوئی لکھے گا، اس سے فائدہ نہیں ہوگا۔ جب آپ بذات خود اجازت لوگے تو اس میں ایک قسم کی ایسی انرجی اور شعاع پیدا ہوتی ہے، آپ جو ہی لکھنا شروع کر دو گے آپ خود محسوس کرو گے کہ میرے کام میں ایک قسم کی پاور اور طاقت آ گئی ہے۔ ناظرین کرام میرے جتنے بھی ویورز اور سبسکرائبرز ہیں میں ان سے یہ گزارش کرتا رہتا ہوں کہ آپ لوگ ان ویڈیوز کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، میرے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ میں اکثر اپنے بہن بھائیوں کے لیے ہر وقت ہر نماز کے بعد دعائیں کرتا رہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ ان مصیبتوں سے نجات دے اور ان مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حفاظت کرے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ دوسرے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔